बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई है और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो है वो दावा कर रहे हैं, यानी कि तहरीक इंसाफ दावा कर रही है कि वो हुकूमत बनाएगी वफाक के अंदर, यानी कि वज़ीर आज़म उनका होगा। दूसरी बड़ी जमात जो है वो मुस्लिम लीग नून है, जिसके पास अब तक 75 सीटें हैं और जो इंडिपेंडेंट हैं उनके पास 101 के करीब जो है वो सीटें इस वक्त मौजूद हैं। तीसरे नंबर पर जो पार्टी आ रही है वफाक के लिए, वो है पीपल पार्टी, जिसके पास 54 सीट हैं। थोड़ा सा तफसीली आज जायज़ा लेंगे कि वफाक के अंदर जो है वो हुकूमत कैसे बन सकती है, पंजाब में हुकूमत कैसे बन सकती है, सिंध में हुकूमत जो है वो कैसे बन सकती है, बलूचिस्तान में हुकूमत कैसे बन सकती है और केपी के अंदर हुकूमत कैसे बन सकती है। इसके लिए हमें अपनी आरा से भी ज़रूर आगाह कीजिएगा कि जो हमारा तजिया, जो हमारी ख़बरें होती हैं वो किस हद तक आपको पसंद आ रही हैं। जो मौजूदा सूरत हाल है उसके मतलब आपको बताएं तो इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली की 10 सीटों पर जो फाइनल रिज़ल्ट है वो रोक दिया है। और इसी तरह अगर हम बात करें तो इलेक्शन कमीशन ने 16 सूबाई नशिस्तों के भी इंतखाबात का जो रिज़ल्ट है वो भी रोक दिया है। अब जो मौजूदा सूरत हाल है, बैरिस्टर गौर साहब तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो है वो क्लेम कर रहे हैं कि उनके पास सबसे ज़्यादा सीटें हैं। इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो है, जो तहरीक इंसाफ के टिकट पर इलेक्शन नहीं लड़े, उनकी तादाद जो है अब तक कोई 101 के करीब है और 75 सीटें जो हैं वो नून लीग के पास हैं। यानी कि अगर जमातों में देखा जाए, अगर जमातें जो हैं उसका तकाबली ज़्यादा लिया जाए तो इस वक्त मुस्लिम नून जो है वो पहले नंबर पर है। फिर दूसरे नंबर पर जो है वो पीपल पार्टी है 54 सीट के साथ। एमक्यूएम के पास 17 सीटें हैं और इसी तरह मुस्लिम लीग काफ और जेयूआई के पास 3-3 सीटें हैं और आईपीपी के पास भी 2 सीटें इस वक्त मौजूद हैं। अब अगर देखें तो कोई भी जमात जो है वो इस पोजीशन में नहीं है कि वो अकेले अपना फ़ैसला कर सके, अपना वज़ीर-ए-आज़म ला सके और अपना सदर पाकिस्तान जो है वो ला सके। सबसे पहले तो अगर हम देखें कि तहरीक इंसाफ अगर ये क्लेम करती है कि वो हुकूमत बनाएगी वफाक के अंदर, तो वो कैसे बनाएगी? 101 इंडिपेंडेंट कैंडिडेट में सारे जो है वो तहरीक इंसाफ के नहीं हैं। ये हमें मुख्तलिफ़ ज़राए से जो है वो जो चीज़ें सामने आ रही हैं और हमने मुख्तलिफ़ हलकों का जायज़ा लिया है, तो तहरीक इंसाफ के जो क्लेम कर रही है कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट सारे उनके हैं, तो सारे इंडिपेंडेंट कैंडिडेट उनके नहीं हैं। और उसमें से भी कोई 30 के करीब ऐसे इंडिपेंडेंट उम्मीदवार हैं जो इलेक्शन जीते हैं। उनका राब्ता हो चुका है पीपल्स पार्टी और नून लीग के साथ। कुछ लोग जो है वो नून लीग को जॉइन करने जा रहे हैं और कुछ पीपल्स पार्टी को जॉइन करने जा रहे हैं। दोनों दोनों पार्टियों ने अपना ज़ोर लगाना है। एक तरफ इत्तेहाद के लिए बैठेंगी और दूसरी तरफ जो है जो जोड़ तोड़ है वो भी अपना अपना जारी रखे हुए हैं। तो अराउंड 30 से 40 जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं वो किसी न किसी जमात के पास पहुंच जाएंगे और कभी इम्कान यही है कि 25 से ज़ायद 30 के करीब जो है इंडिपेंडेंट एमएनएज हैं वो मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन करने वाले हैं, जिनमें से आज 3-4 ने तो ऐलान कर भी दिया है और बाकी भी इसी तरह ऐलान होना शुरू हो जाएंगे। उसकी वजह ये है कि लोग जानते हैं कि तहरीक इंसाफ अपनी हुकूमत नहीं बना पाएगी। अगर वो किसी जमात के साथ इत्तेहाद भी करती है, किसी भी जमात के साथ इत्तेहाद करती है और इत्तेहाद करके अपने सारे जो एमएनएज़ हैं वो उनकी झोली में डालती है और 101 अगर फ़र्ज़ करें कि 101 ही या 110 ही उनके पास आ जाएँ एमएनएज़, और लेकिन 110 से हुकूमत जो है वो अकेले नहीं बन पाएगी। या तो तहरीक इंसाफ के उस जमात को पीपल पार्टी के साथ इत्तेहाद करना पड़ेगा, या फिर उसे जो है वो मुस्लिम लीग नून के साथ इत्तेहाद करना पड़ेगा, क्योंकि 172 का फिगर जो है कौमी असम्बली के अंदर पूरा करना है और 172 से ज़ायद जिसके पास एमएनएज़ होंगे उसी जमात का वज़ीर-ए-आज़म जो है वो होगा और बाकी भी ओहदे उन्हीं के पास होंगे। लिहाजा इस वक्त ना तो तहरीक इंसाफ इस पोजीशन में है कि वो हुकूमत बनाए
اور نہ مسلم لیگ نون، نہ پیپل پارٹی، نہ کوئی اور جماعت جو ہے اس پوزیشن میں ہے کہ اپنی حکومت قائم کر سکے۔ ہاں البتہ یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ اس فارمولہ پر کام کیا جا رہا ہے کہ نون لیگ اور پیپل پارٹی آپس میں مل جائیں۔ تو اگر نون لیگ اور پیپل پارٹی آپس میں ملتی ہیں تو ان کی جو سیٹیں ہیں وہ ہو جائیں گی کوئی 130-35 کے قریب، 130-35 کے قریب وہ ہو جائیں گی۔ پھر ایم کیو ایم کے اگر 17 میں لائیں تو یہ فگر جو ہے وہ آرام سے پورا کر پائیں گے دونوں جماعتیں مل کے، اگر یہ مل جائیں اور اکٹھے حکومت جو ہے بنا پائیں۔ گو کہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ اگلی گورنمنٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی اور پیپلز پارٹی کی ہی ہوگی۔ تحریک انصاف کے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ حکومت بنا پائیں، لہٰذا انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کا ایک ہی موٹو ہوتا ہے کہ وہ ایسی جماعت کو جوائن کریں جس میں وہ کوئی حکومتی جماعت ہو، جس سے وہ کوئی کام لے سکیں، اپنے آپ کو مضبوط کر سکیں، اور تاکہ آئندہ آنے والے الیکشن میں بھی اپنا جو حلقہ ہے وہ بچا پائیں۔ تو یہ تو صورتحال تھی وفاق کے اندر۔ اب فیصلہ یہ ہونا ہے کہ وزیر اعظم کون ہوگا۔ معاملہ یہ ہے کہ اگر نون لیگ اور پیپل پارٹی بناتی ہے حکومت تو پھر وزیر اعظم جو ہے وہ نون لیگ کا ہوگا، اور موسٹ پرابلی جو ہے وہ شہباز شریف کے نام پر ہی اتفاق کیا جا رہا ہے کہ وہ اس ملک کے وزیر اعظم ہوں، کیونکہ پہلے بھی ان کا تجربہ ہے کہ ساری پی ڈی ایم جماعتوں کے ساتھ انہوں نے کام کیا ہوا ہے، لہٰذا وہ اس کے ساتھ کمفرٹیبلی چل پائیں گے اور اپنے کام جو ہے وہ کر پائیں گے۔ پھر معاملہ آتا ہے اسپیکر کا۔ اسپیکر جیسے کہ پہلے پی ڈی ایم گورنمنٹ میں پیپل پارٹی کے پاس تھا تو اب بھی پیپل پارٹی کے پاس رہے گا، اور پھر صدر پاکستان کا جو ہے وہ جو عہدہ ہے وہ بھی یا تو یہ اس پہ فیصلہ ہوگا کہ نون لیگ اپنے پاس رکھتی ہے یا پیپل پارٹی کو دیتی ہے، لیکن کبھی امکان یہی ہے کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب دوبارہ صدر پاکستان بننے کے لیے تیار ہیں اور وہ صدر پاکستان بن سکتے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں پنجاب میں، تو پنجاب میں سنگل لارجر پارٹی ہے مسلم لیگ نون، اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ وہاں پہ حکومت بنانے جا رہی ہے۔ اگر اتحاد ہو جاتا ہے وفاق کے اندر پیپل پارٹی کے ساتھ تو پیپل پارٹی پنجاب میں بھی ان کا ساتھ دے گی، اور وہاں سے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ بھی ان کے ساتھ ہوں گے، تو بڑے آرام کے ساتھ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی حکومت وہاں پہ بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اسی طرح سندھ چلا جائے گا پیپل پارٹی کے پاس، سندھ جو ہے وہاں پہ پیپل پارٹی کی حکومت ہوگی، اور اسی جو بلوچستان ہے وہاں پہ مخلوط حکومت جو ہے وہ بننے کے کبھی امکان ہیں، اور اگر یہ پیچ اپ ہوتا ہے یہاں پہ پیپل پارٹی کا اور نون لیگ کا، تو پھر جو بلوچستان ہے وہاں پہ پیپل پارٹی کو سپورٹ کیا جا سکتا ہے، اور پیپل پارٹی کا وزیر اعلیٰ بھی وہاں پہ ہو سکتا ہے۔ کے پی کے اندر بڑا ٹف کمپٹیشن ہوگا۔ تحریک انصاف کے جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہیں وہ کس جماعت کو جوائن کرتے ہیں، کس طرح جوائن کرتے ہیں، وہاں پہ کمپٹیشن ہوگا۔ آزاد کینڈیڈیٹ جو ہے وہ انہوں نے بھی اپنی پارٹی جوائن کرنی ہے، دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کیا صورتحال بنتی ہے، لیکن تحریک انصاف کی وہاں پہ بھی حکومت بنانا بڑا مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا، اور بڑی مشکل سے جو ہے وہ حکومت وہاں پہ بن سکتی ہے تحریک انصاف، کیونکہ جو مین فیکٹر ہے وہ آزاد کینڈیڈیٹس ہیں، آزاد ایم پی ایز ہیں، وہ کس جماعت کو جوائن کرتے ہیں، کس طرح جوائن کرتے ہیں، اس کا فیصلہ انہوں نے کرنا ہے، اور حالات نے کرنا ہے کہ حالات کس طرف جائیں گے۔ چند دن باقی ہیں، جو ہی الیکشن کمیشن کی طرف سے فائنل رزلٹ ڈکلیئر ہوگا اس کے بعد یہ تمام ایم این ایز اپنی اپنی قومی اسمبلی میں اور اپنی صوبائی اسمبلی میں سے حلف لیں گے، اور حلف لینے کے بعد جو ہے حکومت سازی کا باقاعدہ آغاز ہو جائے گا۔ یہ تھی آج کی صورتحال۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔